नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल किताब व अक़ामुस्सलाह इन्ना ला नुज़ीअु अजरल मुस्लिहीन। हाज़रीन मजलिस, कुरान मजीद में से एक आयत मुबारका आपके सामने तिलावत फरमाई। इस आयत मुबारका के अंदर अल्लाह पाक ने दो चीज़ों का ज़िक्र किया है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर बंदा इन दो चीज़ों को सही तरीके से अपनी ज़िंदगी के अंदर ले आए, वो बंदा कभी गुमराह नहीं होगा। अल्लाह पाक ने भी कुरान मजीद में इरशाद फरमाया वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल किताब, कि जो बंदा किताब को मजबूती के साथ पकड़ लेता है। वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल किताब, जो किताब को पढ़ने वाला बन जाता है, जो किताब की तिलावत करने वाला बन जाता है, जो कुरान मजीद के मकामीन मफ़ाहीम समझने वाला बन जाता है, उसके ऊपर अमल करने वाला, चलने वाला बन जाता है। वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल किताब व अक़ामुस्सलाह, पहला अल्लाह ने ज़िक्र किया कुरान मजीद का। भाई कुरान मजीद ऐसी किताब है इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, कि जो बंदा कुरान मजीद के साथ जुड़ जाएगा, अल्लाह पाक उस बंदे को सीधा रास्ता दिखला देगा। इसी तरीके से अल्लाह पाक ने इसी आयत मुबारका के अंदर दूसरी बात का जिक्र किया वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल किताबि व अक़ामुस्सलाह। अल्लाह पाक ने कहा कि नमाज को कायम करना है, नमाज अदा करना है। हमारे एक उस्ताद मोहतरम थे, उन्होंने एक बात की कि बेटा हर घर के अंदर आपको हाफ़िज़े कुरान मिल जाएगा, लेकिन हर घर के अंदर आपको नमाजी नहीं मिलेगा। तो बात उनकी बिल्कुल ठीक है। घर घर के अंदर हाफ़िज़े कुरान तो है, लेकिन उस घर के अंदर कोई पक्का नमाजी नहीं है, नमाज पढ़ने वाला नहीं है। कुरान तो हम हिफ्ज़ कर लेते हैं। अल्लाह पाक छोटे बच्चे के सीने के अंदर 30 पारों को मजबूती के साथ अल्लाह पाक उसके दिल के अंदर डाल देते हैं। उसके सीने के अंदर 30 पारे होते हैं। लोग पीछे खड़े होते हैं कुरान सुनने के लिए, दूर दूर से सफ़र करके आते हैं कुरान सुनने के लिए। लेकिन हम क्या करते हैं, कुरान तो हमारे सीने में आ जाता है, लेकिन अल्लाह की मसाजिद को आबाद करने वाले हम नहीं बनते, नमाज पढ़ने वाले नहीं बनते। नमाज हम छोड़ देते हैं, नमाज की तरफ हम आते नहीं हैं। आइए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कल क़यामत का दिन होगा, मैदान माशर सजा होगा, हर पूरी कायनात खड़ी होगी। कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई काला है, कोई गोरा है, कोई अजमी है, अरबी है, सारे मैदान माशर के अंदर खड़े होंगे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कल क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक जिस चीज़ का सबसे पहले हिसाब लेंगे, अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्द यौमल क़ियामति अस्सलाह, वो नमाज होगी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अगर नमाज दुरुस्त हुई, नमाज पढ़ने वाला हुआ, नमाज के अंदर कामयाब हो गया, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह पाक उस बंदे से दूसरे अमाल के बारे में सवाल ही नहीं करेंगे, जन्नत का दाखिला अता कर देंगे। इसी के मुताबिक दूसरी हदीस देखिए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर जो बंदा नमाज नहीं पढ़ता, नमाज पढ़ने के लिए नहीं जाता, कल क़यामत वाले दिन मैदान माशर के अंदर अल्लाह पाक उस बंदे को ज़लील कर देंगे। दूसरी, बेशक वो जितनी मर्ज़ी नेकियां की हैं, सखी है, लोगों के साथ तावन करने वाला है, अपने वालिदैन का अदब एहतराम करने वाला है, अगर नमाज उसकी ज़िंदगी के अंदर ना हुई, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह पाक उस बंदे से दूसरे अमाल के बारे में सवाल नहीं करेंगे, जहन्नम का ईंधन बना देंगे। इसलिए जिस तरीके से हम कुरान मजीद पढ़ने के लिए आते हैं, हम जब इधर से रात को जाते हैं ना, तो सुबह हमारे ज़हन में होता है यार हमने क्लास में जाना है, कुरान मजीद पढ़ने के लिए जाना है। इसी तरीके के साथ हमारे ज़हन के अंदर होना चाहिए हमने नमाज़ पढ़ने के लिए भी आना है। जिस तरह हमारी ज़िंदगी के लिए ग़ज़ा ज़रूरी है, इसी तरह हमारी ज़िंदगी के लिए नमाज बहुत ज़रूरी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह पाक ने भी कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कल क़यामत का दिन होगा, जन्नती जन्नत के मेहमान बन जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, जहन्नम के ईंधन बन जाएंगे। तो जन्नती उधर जन्नत के अंदर सवाल करेंगे, अल्लाह दुनिया के अंदर हमारे अजीज़ व अकारब भी थे, रिश्तेदार भी थे,
اے اللہ آج ہمیں جنت کے اندر نظر نہیں آ رہے، اللہ پاک ہم سب کو جنت کے اندر اسی طرح اکٹھا کر دے جس طرح آج دنیا میں اکٹھا کیا ہے۔ اللہ پاک سے سوال کریں گے جنتی اللہ ہمارے آج وہ ساتھی نظر نہیں آ رہے، عزیز و اقارب نظر نہیں آ رہے جنت کے اندر، تو اللہ پاک کی کیا فرمائیں گے؟ اللہ پاک جو ہے نا جہنمیوں کو سیدھا کریں گے، جنتیوں کے ادھر سے سیدھا کریں گے، جنتیوں سے کہیں گے جہنمیوں سے سوال کریں، پوچھیں کہ جہنم میں کس وجہ سے آئے، ما سلککم فی سقر، جہنم کا ایندھن یہ کیوں بنے ہیں؟ جب جہنمیوں سے جنتی سوال کریں گے تو جہنمی ایک ہی جواب دیں گے، قالوا لم نکن من المصلین، دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہم سارے کام کرتے تھے، اگر کوئی کام نہیں کرتے تو ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، نماز کے لیے نہیں آتے تھے۔ ایک نماز نہ پڑھنا، اللہ پاک نے نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے انسان کو جہنم کا ایندھن بنا دیا۔ اگر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت کے اندر ان کے پاؤں کی آہٹ سنائی دیتی تھی، کس وجہ سے سنائی دیتی تھی؟ جس وقت بھی وضو کرتے تو 2 نوافل پڑھتے تھے، نماز کے ساتھ انہیں محبت تھی، تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر چلتے تھے پاؤں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی تھی۔ وجہ کیا تھی؟ کہ نماز پڑھنے والے تھے۔ یہ پہلی 2 باتیں، پہلی بات والذین یمسکون بالکتاب، اللہ کی کتاب کے ساتھ جڑ جائے، اللہ کی کتاب کے ساتھ جڑ جائے۔ جو بندہ اللہ کی کتاب کے ساتھ جڑ گیا، تعلق مضبوط کر لیا، وہ بندہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، اور جو بندہ اللہ کی مساجد کے ساتھ جڑ گیا، نماز پڑھنے والا بن گیا، وہ بندہ بھی کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ آئیے ایک آیت مبارکہ آپ کے سامنے رکھ کے اپنی بات کو مکمل کروں۔ اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ۔ آج معاشرے کے اندر نظر دوڑائی جائے تو ہر بندہ پریشان ہے، معیشت کی وجہ سے پریشان ہے، کاروبار کی وجہ سے پریشان ہے، دنیا کے معاملات کی وجہ سے پریشان ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي، اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ جو بندہ میرے ذکر سے اعراض کر لیتا ہے، مفسرین نے ادھر ذکر سے مراد قرآن مجید لکھا ہے، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ، اللہ پاک نے بھی قرآن مجید کے اندر ذکر سے مراد قرآن مجید لیا ہے۔ تو میرے بھائیوں مفسرین نے بھی ذکر سے مراد قرآن مجید لکھا ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي، کہ جو بندہ میرے ذکر سے اعراض کر لیتا ہے، قرآن مجید سے اعراض کر لیتا ہے، پس پشت ڈال دیتا ہے، قرآن کی تلاوت نہیں کرتا، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً، پہلی سزا کیا ہوتی ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا کہ میں اس بندے کی زندگی کو تنگ کر کے رکھ دیتا ہوں، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ، دوسری سزا کیا ہوگی؟ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ، کل قیامت والے دن اللہ پاک اس بندے کو اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ پھر بندہ اللہ کی عدالت میں کہے گا قال رب لما حشرتنی اعمیٰ وقد كنت بصیرا، اے اللہ دنیا کے اندر میں دیکھتا تھا، مالکہ تو نے دنیا کے اندر مجھے آنکھیں دی ہوئی تھی، بینائی دی ہوئی تھی، میں لوگوں کو بھی دیکھتا تھا، دنیا کو بھی دیکھتا تھا، معاملات بھی اپنی زندگی کے دیکھتا تھا، کاروبار کو بھی دیکھتا تھا۔ قال رب لما حشرتنی اعمیٰ وقد كنت بصیرا قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها، اے اللہ آج مجھے دکھلائی نہیں دے رہا۔ اللہ پاک فرمائیں گے کل جب دنیا کے اندر تو تھا تیرے پاس میری آیات آئی تھی، آیاتها فنسیتها، آیاتنا فنسیتها، دنیا کے اندر میرا قرآن مجید آیا تھا، نازل کیا تھا، نزل به الروح الامین، حضرت جبریل امین لے کر آئے تھے، علی قلبک لتکون من المنذرین، نبی علیہ السلام کے سینہ اطہر پہ نازل ہوا تھا، تو تو نے دنیا کے اندر رہتے ہوئے میرے قرآن مجید کو بھلا دیا تھا، میری آیات کو بھلا دیا تھا، آج میں رب العالمین تجھے بھلا دیتا ہوں۔ اللہ نے بھلا دیا نا تو پھر جنت بڑی مشکل ہے، جنت نہیں ملنی، یہ بات ذہن میں رکھو، جنت ان کو ہی ملنی ہے جن کے اوپر اللہ راضی ہوگا، جن کو اللہ نے بھلا دیا ان کو جنت نہیں ملے گی۔ تو جنت لینی ہے قرآن کے ساتھ جڑیں، قرآن کو مضبوطی کے ساتھ پکڑیں، یہی ہمارے لیے ہدایت کا راستہ بنے گا۔